ख्वाजा मोहम्मद आसिफ भी सलामी के चबूतरे की जानिब बढ़ रहे हैं। परेड कमांडर ब्रिगेडियर मोहम्मद आमिर मजीद, सेकंड इन कमांड कैप्टन आलम अफजल, पाकिस्तान नेवी। और ये इस वक्त मरगला पहाड़ियों के दामन में वाक़ शक्कर पड़ियाँ परेड ग्राउंड का खूबसूरत मंजर, जहां हाजरीन की एक कसीर तादाद आज इस जज्बे के सफ़र को सेलिब्रेट करने के लिए अफवाज पाकिस्तान के इस मुश्तरका परेड में मौजूद। The Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan, Mr. Mohammad Nawaz Sharif, has arrived at the parade venue. मुअज़्ज़िज़ ख़ातीन व हज़रात, वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब मोहम्मद नवाज शरीफ परेड वेन्यू में तशरीफ़ ला रहे हैं। कोर ऑफ मिलिट्री पुलिस का चाको चौबंद दस्ता, जिसकी क़यादत कर्नल अब्दुल माजिद खान कर रहे हैं, जिनका ताल्लुक 14 मिलिट्री पुलिस यूनिट से, उनके हमराह है। और ये दस्ता वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जनाब मोहम्मद नवाज शरीफ की जो सवारी है उसके साथ सलामी के चबूतरे की तरफ बढ़ रहा है। पाकिस्तान का सबसे परचम उस गाड़ी पर लहरा रहा है। और आज तो सारी ग्राउंड जो है वो परचमों से सजी है, बहार है। आज तो हम सब जलाली परचम की बहार है आज। बेशक। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब मोहम्मद नवाज शरीफ इस वक्त शक्कर पड़ियाँ परेड ग्राउंड में पहुंच चुके हैं। वज़ीर आज़म कौमी लिबास में मलबूस और तमाम मौजूद अफसरान से मुसाफा करते हुए हाजरीन की एक कसीर तादाद जो कि इस वक्त शक्कर पड़ियाँ परेड ग्राउंड में मौजूद है, जहां बहार का एक खूबसूरत मौसम, आसमान पे हल्के हल्के बादल और उसके साथ बहार की एक खुशनुमा सी हवा और एक खुश रंग सी बादल नसीम, जिसमें कि सब लुत्फानंदोज हो रहे हैं आज के उस जज्बे से, जिसका मज़हर और जिसका पैकर पाक फौज का हर एक जवान है, जिनकी नुमाइंदगी आज अफवाज पाकिस्तान के मुसल्लह दस्ते यहाँ पर परेड में कर रहे हैं। आज दिल भी रोशन है, दिन भी रोशन है, निगाहें भी रोशन है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा रोशन मुस्तकबिल भी। वज़ीर आज़म पाकिस्तान सलामी के चबूतरे पर तशरीफ़ ले आए हैं, जहाँ पर चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ नेवल स्टाफ और वाइस चीफ ऑफ एयर स्टाफ भी मौजूद हैं। वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान सलामी के चबूतरे पर मौजूद। और अब इंतज़ार है आज की इस तकरीब के मेहमान खुसूसी सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जनाब ममनून हुसैन का। ट्रम्पेटर्स की आवाज इशारा है सदर पाकिस्तान जनाब ममनून हुसैन की परेड वेन्यू में आमद का। मुअज़्ज़िज़ ख़ातीन व हज़रात, सदर पाकिस्तान जनाब ममनून हुसैन प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड्स के जलू में सदारती बग्गी पर सवार सलामी के चबूतरे की जानिब बढ़ रहे हैं। प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड्स को ये एजाज हासिल है कि 7 जून 1948 को बाबाए कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने अपने दस्ते मुबारक से इस यूनिट को पाकिस्तान का परचम अता किया। मैं आपको यहाँ ये भी बताता चलूं कि कमांडेंट प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड कर्नल अब्दुल मन्नान सदारती बग्गी के बाएं जानिब, जबकि दाएं जानिब प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड के एजुटेंट मेजर अयाज अहमद मौजूद हैं। और क्या प्रेजेंटेशन आप देख सकते हैं प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड के इस दस्ते की। इन्हें ये भी एजाज हासिल है कि क़याम पाकिस्तान से लेकर अब तक प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड ने तमाम सरबराहान ममलिकत को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। एक खूबसूरत और बावकार अंदाज प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड्स के जलों में सदर पाकिस्तान जनाब ममनून हुसैन
सब ये दुल्की की चाल कहते हैं घोड़ों की, ये जो शाहाना चाल है? जी, ये सदारती बॉडीगार्ड्स हैं जो बड़े खूबसूरत तरीके से प्रेसिडेंट को अपने हिफाजत में सलामी के चबूतरे की जानिब ला रहे हैं। आप देख सकते हैं सदारती बगी जिसमें सवार हैं सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जनाब ममनून हुसैन। और हाजरीन की एक बहुत बड़ी तादाद में, जैसे आपसे कह रहा था कि आज तो खुशी का दिन है, फरा कह रही थी आज तो जश्न मनाने का दिन है, तो घर घर आप सब जहां जहां मौजूद हैं, मैं एक बार फिर आप सबको यौम पाकिस्तान की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूं। हाजरीन की एक कसीर तादाद जो कि इस वक्त शक्कर पड़ियां परेड ग्राउंड में मौजूद है, जिसमें शामिल बच्चे, खवातीन, जवान, बूढ़े, हर तबका फिक्र और हर एक इलाके की नुमाइंदगी करने वाले अफराद जो यहाँ मौजूद हैं। और प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड सदारती गार्ड्स को ये एजाज भी हासिल है कि उन्हें खुद बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना ने अपने दस्ते मुबारक से पाकिस्तान का परचम अता किया, जो आज भी बटालियन के क्वार्टर गार्ड्स पर लहरा रहा है। 57 घोड़ों पर मुश्तमिल प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड का ये दस्ता आहिस्ता आहिस्ता सलामी के चबूतरे की जानिब बढ़ रहा है अपने मखसूस और शहाना अंदाज में, और ये दस्ता एन सलामी का जो चबूतरा है उसके सामने रुकेगा। खातिन हज़रात, इस दस्ते की क़यादत कर्नल अब्दुल मन्नान कर रहे हैं, जबकि सदारती बग्गी की दाएं जानिब प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड के एजुटेंट मेजर अयाज अहमद मौजूद हैं। सदर ममलिकत सदारती बग्गी से अब उतरेंगे। वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जनाब मोहम्मद नवाज शरीफ सदर ममलिकत का इस्तकबाल कर रहे हैं। सदर ममलिकत वज़ीर आज़म पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान इस वक्त मुसल्लह अफ़वाज के नुमाइंदों से मुसाफा करते हुए कौमी वहदत का मजहर है ये पाकिस्तान डे परेड, और आप देख सकते हैं कि कितनी बड़ी तादाद हाज़रीन की यहाँ मौजूद है, और ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी कौमी तकरीब है यौम पाकिस्तान के हवाले से। सदर पाकिस्तान इस वक्त सलामी के चबूतरे पर तशरीफ ले आए हैं, जहां पर वो मुसल्लह अफ़वाज के सरबराह खान से मिल रहे हैं। आप इस वक्त सलामी के चबूतरे पे मौजूद चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ नेवल स्टाफ और वाइस चीफ ऑफ एयर स्टाफ को देख सकते हैं। परेड मेहमान खुसूसी को सदर सलाम पेश करेगी और कौमी तराना बजाया जाएगा। कमांडर ब्रिगेडियर मोहम्मद आमिर मजीद सदर पाकिस्तान जनाब ममनून हुसैन से परेड के मुआयने की दरख्वास्त करेंगे।
और अब परेड कमांडर ब्रिगेडियर मोहम्मद आमिर मजीद सदर पाकिस्तान जनाब महमूद हुसैन से परेड कमांडर परेड के मायने की दरख्वास्त ब्रिगेडियर मोहम्मद आमिर मजीद। शेर चंबा 29 आजाद कश्मीर रेजिमेंट में कमीशन हासिल किया। आज की परेड की क़यादत कर रहे हैं इस वक्त एक इन्फेंट्री ब्रिगेड की क़यादत कर रहे हैं। हाजरीन की एक कसीर तादाद इस वक्त शक्करपड़ियाँ परेड ग्राउंड में मौजूद वफाकी दारुल हुकूमत में वाक़ शक्करपड़ियाँ परेड ग्राउंड, जहाँ पे खूबसूरत रोशन चमकीली उजली सुबह 23 मार्च 2016 में मुसल्लह अफवाज की मुश्तरका परेड को देखने के लिए तमाम लोग जौक दर जौक पुरजोश जज्बे और हौसले और हिम्मत के साथ आज यहाँ तशरीफ लाए और सलामी के चबूतरे पे मौजूद मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी। ख़ातीन हज़रात, सदर पाकिस्तान जनाब ममनून हुसैन मुसल्लह अफवाज की मुश्तरका यौम पाकिस्तान परेड के दस्तों के मुआयने के लिए रवाना हो गए हैं। सदर के अकब में जीप पे सवार सदर के मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर शाहिद नज़ीर, जिनके दाएं जाने परेड कमांडर ब्रिगेडियर मोहम्मद आमिर मजीद मौजूद हैं। सदर ममलिकत ने हाथ हिलाकर जो मौजूद हाजरीन हैं उनको यौम पाकिस्तान की मुबारकबाद भी दी। सरदार अयाज सादिक, स्पीकर कौमी असम्बली, सदर पाकिस्तान जनाब ममनून हुसैन मुसल्लह अफवाज की मुश्तरका यौम पाकिस्तान परेड के दस्तों के मुआयने के लिए इस वक्त रवाना हो चुके हैं। अलम बरदार दस्ता अज़्म हौसले वफा ईसार शुजाअत व बहादुरी का मुजस्सम, पाकिस्तान की बर्री बहरी और फ़िज़ाई सरहदों के निगहबान, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के ये जवान और हाजरीन की एक कसीर तादाद जिसमें शामिल जवान बच्चे और बूढ़े इस वक्त इस परेड के मुआयने के लिए सदर पाकिस्तान सबसे पहले द क्वीन ऑफ बैटल इन्फेंट्री रेजिमेंट बलोच रेजिमेंट का दस्ता, गाजी या शहीद जिनका नस्बुलैन प्यादा फौज की दूसरी सीनियर तरीन रेजिमेंट, बलोच रेजिमेंट के बाद आज़ाद कश्मीर रेजिमेंट का दस्ता, जाहिदू फी सबीलिल्लाह का नारा लगाने वाली सिंध रेजिमेंट का दस्ता, कैप्टन कर्नल शेर खान शहीद का ताल्लुक इस रेजिमेंट से, पाकिस्तान की चहार जहती कुव्वत पाक बहरिया का दस्ता, 990 किलोमीटर तवील साहिली पट्टी के निगहबान, पाकिस्तान एयरफोर्स के शाहीनों का दस्ता, पायलट ऑफिसर राशिद मिनाज शहीद निशान हैदर का ताल्लुक, मलेशिया यूनिफॉर्म में मलबूस फ्रंटियर कोर खैबर पख्तूनख्वा का दस्ता, दहशत गर्दी के खिलाफ इनका कलीदी किरदार, नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री रेजिमेंट का दस्ता, कैप्टन कर्नल शेर खान शहीद निशान हैदर और हवालदार लालिक जान शहीद निशान हैदर का ताल्लुक इस रेजिमेंट से, अलंबरदार दस्ता, पाकिस्तान का सब्ज हिलाली परचम थामे ये नौजवान, मुजाहिद फोर्स का दस्ता, माउंटेन टाइगर्स पहाड़ी चीतों का दस्ता, पाकिस्तान रेंजर्स का दस्ता, दायरन सायरन का अज़्म लिए हरदम तैयार पाकिस्तान रेंजर्स, पाकिस्तान पुलिस का दस्ता, जिसका ताल्लुक इस्लामाबाद पुलिस से है, ट्राई सर्विसेज लेडी ऑफिसर्स का दस्ता, जिसकी क़यादत लेफ्टिनेंट कर्नल महरी अली खान कर रही हैं, ट्राई सर्विसेज नर्सिंग सर्विसेज का दस्ता, खिदमत में अजमत बॉय स्काउट्स का दस्ता, हरदम तैयार गर्ल्स गाइड्स का दस्ता और हरदम ताज़ादम ट्राई सर्विसेज स्पेशल सर्विस ग्रुप का दस्ता। खातीन हज़रात, मैं आपको ये बात भी बताता चलूं कि सदर पाकिस्तान जनाब ममनून हुसैन ने चीफ स्काउट पाकिस्तान का हलफ भी उठा रखा है।
حاضرین میں شامل خواتین کی ایک کثیر تعداد جو کہ اس وقت مائیں، بہنیں، بیٹیاں جو دعا گو ہیں وطن کے ہر اس جوان کے لیے جو بحری، بری اور فضائی سرحدوں کی حفاظت کے لیے اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے ہر خطرے کو مول لینے کے لیے تیار ہیں، بھلے اس کا تعلق ملک کے دفاع سے ہو، سالمیت سے ہو، یا ملک کے اندر جاری کسی بھی اندرونی جارحیت کا خاتمہ کرنا مقصود ہو۔ غیر ملکی مندوبین کے علاوہ سول فوجی افسران کی ایک بہت بڑی تعداد یہاں یوم پاکستان پریڈ میں موجود ہے۔ خواتین و حضرات، آپ اپنی اسکرین پہ ملاحظہ کر رہے ہیں ریٹائرڈ فوجی افسران بھی آج کی اس تقریب کا بہت ہی قیمتی حصہ ہیں۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ سورج کی تمازت اور حدت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی حاضرین کے اندر موجود جوش اور جذبے میں بھی اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ صدر مملکت کی سواری جو ہے وہ واپس سلامی کے چبوترے کی طرف آ رہی ہے۔ خواتین و حضرات، اور میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ صدر کے عقب میں جیپ پہ سوار صدر کے ملٹری سیکرٹری بریگیڈیئر شاہد نذیر، جن کے دائیں جانب پریڈ کمانڈر بریگیڈیئر محمد عامر مجید موجود ہیں۔ پاک سرزمین کے ان سرفروشوں کا دھرتی سے وعدہ ہے کہ میرے جیتے جی تیرے شہروں پر آسیب کی زردی چھائے کیوں، تیرے سر سے آنچل ڈھلکے کیوں، تیرا نین کول مرجھائے کیوں، سر رکھ دیں گے ہر پتھر پر۔ صدر مملکت کی جیپ سواری کے چبوترے کے سامنے آ کر رکی ہے۔ پریڈ کے معائنے کے بعد وہ واپس سلامی کے چبوترے کی طرف جا رہے ہیں۔ اور خواتین و حضرات، اب جو ایک بہت شاندار مظاہرہ ہونے والا ہے وہ ہے فلائی پاسٹ کا، جس کی تفصیلات پیش کریں گے ونگ کمانڈر عزیر الاسلام صدیقی۔ صدر مملکت سلامی کے چبوترے کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ جی ونگ کمانڈر عزیر الاسلام صدیقی، اوور ٹو یو۔ زدبانگ کے شاہینم وکارم بے زمیں چیست، سہراست کے دریاست تہے بالو پرے ماست۔ معزز خواتین و حضرات، آج کی فلائی پاس کی قیادت سربراہ پاک فضائیہ ایئر چیف مارشل سہیل امان نشان امتیاز ملٹری کر رہے ہیں۔ شکر پڑیاں پریڈ گراؤنڈ میں اس وقت بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویر اور اس کے ساتھ سبز ہلالی پرچم۔ اور خواتین و حضرات، ایئر چیف مارشل سہیل امان غزل انگیز انداز میں صدر پاکستان کو سلامی دیتے ہوئے اسلام آباد کے آسمانوں میں اوجھل ہو رہے ہیں۔ خواتین و حضرات، وینیو کے دائیں جانب اپنی نظریں مرکوز رکھیے۔ F-16 طیاروں پہ مشتمل فارمیشن وینیو کی دائیں جانب سے بڑھ رہی ہے۔ اس کا تعلق پی ایف بیس موصف کی نمبر 9 اسکواڈرن سے ہے اور اس فارمیشن کو کمانڈ کر رہے ہیں ایئر وائس مارشل جواد سعید۔ ان کے ہمراہ ہیں گروپ کیپٹن سید عمر شاہ، اسکواڈرن لیڈر محمد شفقت، اسکواڈرن لیڈر جواد خورشید۔ ان کا نعرہ ہے چیتے کا جگر چاہیے، شاہین کا تجسس۔ اور آپ خواتین و حضرات، وینیو کی دائیں جانب چند ہی لمحوں میں افق پہ نمودار ہوگا سرمایہ افتخار JF-17 تھنڈر طیارہ۔ اس فارمیشن کا تعلق نمبر 16 اسکواڈرن سے ہے۔ اس فارمیشن کی کمانڈ ونگ کمانڈر نعمان خلیل کر رہے ہیں اور ان کے ہمراہ ہیں اسکواڈرن لیڈر رضوان ثاقب، اسکواڈرن لیڈر سبطین اختر، اسکواڈرن لیڈر عاطف اقبال، اور ان کا نعرہ ہے دلیر و درشت۔ JF-17 طیاروں کے بعد وینیو کی دائیں جانب سے افق پر نمودار ہو رہے ہیں F-7 PG طیاروں کی فارمیشن۔ اس فارمیشن کا تعلق پاک فضائیہ کی نمبر 20 اسکواڈرن سے ہے۔ اس فارمیشن کو کمانڈ کر رہے ہیں ونگ کمانڈر محمد اقبال ندیم۔ ان کے ہمراہ ہیں اسکواڈرن لیڈر کامران یاسین، فلائٹ لیفٹننٹ بلال عباس، فلائٹ لیفٹننٹ امروز اعظم۔ ان کا نعرہ ہے میری نگاہ عقابی بلند ہے پرواز۔
फ्लाइंग ऑफिसर मरियम मुख्तियार शहीद तमगा विसालत का ताल्लुक भी इसी स्क्वाड्रन से है। और F-7PG तैयारों के बाद वेन्यू की तरफ बढ़ती हुई मिराज तैयारों पर मुश्तमिल फॉर्मेशन, इस फॉर्मेशन का ताल्लुक पाक फजाइया की नंबर 27 स्क्वाड्रन से है। इसकी कमांड विंग कमांडर फारूक हैदर तारड़ कर रहे हैं। इनके हमरा हैं विंग कमांडर मोहम्मद मुबीन, स्क्वाड्रन लीडर राना एहसन अशफाक, फ्लाइट लेफ्टिनेंट अब्दुल्ला वजी, और इनका नारा है दुनीम इनकी ठोकर से सहरा वो दरिया। ख़वातीन और हज़रात, पाक फजाइया के अवैक सैयारों पर मुश्तमिल फॉर्मेशन वेन्यू की जानिब बढ़ रही है। आगे परवाज करने वाला छोटा तैयारा सैप 2000 कहलाता है, जो स्वीडन से दरामद किया गया है। इस तैयारे का ताल्लुक पाक फजाइया की नंबर 3 स्क्वाड्रन से है, जिसका नारा है फजाए बदर पैदा कर। ख़वातीन और हज़रात, 14 फॉर्मेशन वेन्यू की जानिब बढ़ती हुई इस फॉर्मेशन की कमांड कर रहे हैं विंग कमांडर मलिक एहसन रियाज। इनके हमरा हैं स्क्वाड्रन लीडर इब्राहिम, फ्लाइट लेफ्टिनेंट अब्दुल हादी, और इनका नारा है शाह मर्दां शेर यज़दा कुव्वते परवरदिगार। ख़वातीन और हज़रात, अब आपके सामने अवैक्स तैयारों की फॉर्मेशन नंबर 3 स्क्वाड्रन का तैयारा, जिसको उड़ा रहे हैं विंग कमांडर एतजाज एहसन, विंग कमांडर शुएब सत्तार, विंग कमांडर मोहम्मद सईद, स्क्वाड्रन लीडर आसिफ गुलजार। और ख़वातीन और हज़रात, करकरम ईगल तैयारे के पायलट्स हैं विंग कमांडर जुल्फ़िकार, स्क्वाड्रन लीडर मोहसिन, स्क्वाड्रन लीडर रिजवान। और अब पाक बहरिया की P-3C ओरायन तैयारों की फॉर्मेशन, इसका ताल्लुक नंबर 28 स्क्वाड्रन से है। इसकी कमांड कर रहे हैं कैप्टन अदनान मजीद, कमांडर शर्जील इफ्तिखार, और इनके हमरा हैं सलीम नासिर। इनका नारा है फंसुरना अलल कौमुल काफिरीन। 17 घंटे मुसलसल परवाज करने की सलाहियत रखने वाला यह तैयारा 1996 में पाक बहरिया के फजाई बेड़े में शामिल किया गया। ये तैयारे फ्लाइंग डिस्ट्रॉयर्स के नाम से भी जाने जाते हैं। तैयार राह शहादत के राही आज भी हैं, हवा की जीन पे उड़ते सिपाही आज भी हैं। जब भी ये तैयारे सलामी के चबूतरे के सामने से गुजरते हैं, हाज़रीन दिल खोल कर तालियां बजाते हैं और उनका इस्तकबाल करते हैं। और तमाम निगाहें उफ़क़ की समत और इनकी गूंजती हुई हैबतनाक आवाज़ दुश्मनों के लिए हैबत का सबब और दोस्तों के दिल की तस्कीन का जरिया है। ख़वातीन और हज़रात, तिलावत कुरान मजीद की सादत हासिल करेंगे हवलदार हाफिज शाहिद इकबाल। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअइद्दू लहुम मस्ततअतुम मिन क़ुव्वतिन वमिन रिबातिल ख़ैल तुरहिबून बिही अदुव्वल्लाहि वअदुव्वकुम وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم
صدق الله العظيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. اور تیار رکھو اپنی طاقت، اپنی پوری قوت اور ذرائع جنگ کے ساتھ، تاکہ ہیبت طاری ہو جائے ان کے دلوں پر جو دشمن ہیں اللہ کے اور تمہارے دشمن، اور ان کے علاوہ کچھ اور جنہیں تم نہیں جانتے مگر اللہ خوب جانتا ہے. اور جو کچھ تم خرچ کرو گے اللہ کی راہ میں اس کا صلہ تمہیں پورا پورا دیا جائے گا، اور تمہارے ساتھ ہرگز ناانصافی نہیں کی جائے گی. خواتین و حضرات، صدر پاکستان جناب ممنون حسین یوم پاکستان پریڈ سے خطاب فرمائیں گے. صدر پاکستان جناب ممنون یوم پاکستان پریڈ سے خطاب فرمائیں گے. خواتین و حضرات، صدر پاکستان کا خطاب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب محمد نواز شریف وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان، وزراء اکرام، ارکان پارلیمنٹ، ایکسلنسیز، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی، تینوں مسلح افواج کے سربراہان، پریڈ کمانڈر، شرکائے پریڈ اور میرے عزیز پاکستانی بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم. اہل وطن کو یوم پاکستان مبارک. 23 مارچ ہماری نظریاتی پہچان کا دن ہے، اور آج اس موقع پر قوم کے محافظوں کا یہ عظیم الشان مظاہرہ ہمارے اس عزم کا مظہر ہے کہ پاکستانی عوام کے دل ایک ساتھ دھڑکتے ہیں اور وہ یکجان ہو کر دشمن کے سامنے شیشہ پلائی دیوار بن جاتے ہیں. اس اہم دن کے موقع پر مسلح افواج کی مشترکہ پریڈ کا معائنہ اور قوم سے خطاب میرے لیے باعث مسرت ہے. میری قوم کے جری جوانوں کا عزم و حوصلہ اور آلات حرب کی نمائش اس پریڈ کی روح ہے، جس سے یہ پیغام ملتا ہے کہ افواج پاکستان پیشہ ورانہ اہلیت میں کسی سے کم نہیں، اور دفاع وطن کے لیے ان کے جذبے پہاڑوں سے بھی بلند ہیں. معزز خواتین و حضرات، یہ بانیان پاکستان کا آہنی عزم اور قوم کا بے مثال جذبہ تھا کہ جس کی قوت سے محض ایک قرارداد خیال سے حقیقت میں تبدیل ہوئی. مملکت خداداد پاکستان کا قیام عمل میں آیا، اور بے سر و سامانی کے عالم میں سفر شروع کرنے والا یہ ملک اقوام عالم میں اپنی حیثیت تسلیم کرانے میں کامیاب رہا. دشمن کا خیال تھا کہ یہ نوزائیدہ ملک زیادہ عرصے تک نہ چل سکے گا، لیکن دنیا نے دیکھا کہ پاکستان آج ایک مسلمہ ایٹمی طاقت ہونے کے ساتھ ساتھ روایتی دفاع کے معاملے میں بھی خود انحصاری کی منازل طے کر چکا ہے، جس سے خطے میں دفاعی توازن بھی قائم ہوا ہے اور ہمارے اس عزم کا بھی اعادہ ہوا ہے کہ عالمی امن و سلامتی کے لیے پاکستان اپنا تاریخی کردار ادا کرتا رہے گا. ہم یہ بھی واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ ہمارا اسلحہ
اور حربی ساز و سامان صرف اپنے دفاع و سلامتی کے لیے ہے. ہم کبھی ہتھیاروں کی دوڑ میں شریک ہوئے ہیں اور نہ ہوں گے، لیکن اس کے ساتھ ہی ہم یہ بتا دینا بھی ضروری سمجھتے ہیں کہ مادر وطن کے دفاع کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا، اور اس مقصد کے لیے مسلح افواج کی ہر ضرورت پوری کی جائے گی، کیونکہ اس عہد میں جدید ساز و سامان سے لیس اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں کے اعتبار سے مضبوط افواج قوموں کی بقا اور سلامتی کے لیے ناگزیر ہو چکی ہیں. خواتین و حضرات، وطن عزیز کو دشمن کی جارحیت کا کئی بار سامنا کرنا پڑا، جس کا ہمیشہ دندان شکست جواب دیا گیا. آج دہشت گردی اور انتہا پسندی کی شکل میں ہمیں ایک نئے دشمن کا سامنا ہے، جو ہماری سلامتی اور بقا ہی نہیں بلکہ ترقی کا راستہ بھی روک دینا چاہتا ہے. لیکن پاکستانی قوم اور ہماری بہادر افواج نے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بے مثال قربانیاں دے کر اس محاذ پر شاندار کامیابیاں حاصل کی ہیں، جن کے نتیجے میں شمالی وزیرستان میں آپریشن آخری مرحلے میں داخل ہو چکا ہے. میں آپ کو خوشخبری دیتا ہوں کہ یہ علاقہ بہت جلد دہشت گردوں سے پاک ہو جائے گا انشاءاللہ، لیکن ہماری منزل پورے پاکستان سے بدامنی اور دہشت گردی کا خاتمہ ہے. اس لیے آپریشن ضرب عزم اس وقت تک جاری رہے گا جب تک آخری دہشت گرد کا صفایا نہیں ہو جاتا. خواتین و حضرات، آج کا دن ہمیں ان عظیم مقاصد کی یاد دلاتا ہے کہ جن کے لیے بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح اور دیگر جلیل القدر قائدین نے یہ وطن حاصل کیا. آج ہمیں اس بات کا جائزہ بھی لینا ہے کہ وہ مقاصد کس حد تک پورے ہو سکے جن کے لیے پاکستان قائم کیا گیا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے مسائل کی اہم وجہ میرٹ کی پامالی، ناانصافی، اقربا پروری اور قانون کے عدم احترام سمیت ایسی ہی کئی دیگر معاشرتی برائیاں رہی ہیں، جن کے سد باب کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ جہالت کے خاتمے، تعلیم و تحقیق کے فروغ اور عوام کو سماجی انصاف کی فراہمی کے لیے بھی سنجیدگی سے کام کیا جا رہا ہے، تاکہ ہماری نئی نسل دور جدید کے تقاضوں پر پوری اتر سکے اور ترقی کے ثمرات عام آدمی تک پہنچائے جا سکیں. قیام پاکستان کے حقیقی مقاصد کے حصول اور وطن عزیز کو صحیح معنوں میں اسلامی فلاحی مملکت بنانے کا یہی طریقہ ہے. مجھے خوشی ہے کہ موجودہ حکومت قوم کو درپیش مسائل کا ادراک رکھتی ہے اور ان کے حل کے لیے سنجیدگی سے کام کر رہی ہے، جس کے نتیجے میں قومی ترقی، خوشحالی کا سفر تیزی سے جاری ہے. وہ دن دور نہیں جب ہم صحیح معنوں میں ایک جمہوری، طاقتور، خوشحال اور ترقی یافتہ معاشرے کی تشکیل میں کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ. خواتین و حضرات، ہم امن پسند قوم ہیں. اس مقصد کے لیے ہم نے بہت قربانیاں دی ہیں. افواج پاکستان نے اقوام متحدہ کی درخواست پر کانگو، صومالیہ، سیرا لیون، بوسنیا، ہیٹی اور دنیا کے مختلف حصوں میں قیام امن کے لیے جو شاندار کردار ادا کیا ہے، ہمیں اس پر فخر ہے اور خوشی ہے کہ دنیا ہماری خدمات کا اعتراف کرتی ہے. ہم اعلان کرتے ہیں کہ پاکستان انسانیت کو دہشت گردی اور جنگوں کے افریز سے نجات دلانے کے لیے اپنا کردار جاری رکھے گا اور کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کرے گا. خواتین و حضرات، ایک امن پسند ملک کی حیثیت سے پاکستان دنیا کے تمام ممالک، بالخصوص
अपने हमसाया मुल्कों के साथ दोस्ताना ताल्लुकात का खुशख्वाहिशमंद है, लेकिन हमारी तरफ से अमन की इस ख्वाहिश को कमज़ोरी न समझा जाए। मैं वाज़ेह करता हूँ कि जज्बा ईमान से सरशार पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज दिफाए वतन के मुक़द्दस फरीज़े की अदायगी के लिए हम अब वक्त तैयार और मुस्तैद हैं, क्योंकि अल्लाह ताला की ताईद और नुसरत पर ईमान इनका सबसे बड़ा हथियार है। दुश्मन जान ले कि अर्ज़ पाक की तरफ उठने वाली कोई मैली आंख सलामत नहीं रह सकेगी। इसके साथ ही मैं ये भी वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि एक ज़िम्मेदार मुल्क की हैसियत से हम अपने वसाइल अपने आवाम की तरक्की और खुशहाली के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं। हमारी एटमी सलाहियत को भी इसी तनाजुर में देखा जाए। इन मामलात में पाकिस्तान पर तनकीद बिला जवाज़ है। ख़वातीन व हज़रात, कश्मीर हमारी शहरग है। हम इस मसले का पुरअमन हल चाहते हैं। इस सिलसिले में पाकिस्तान अपने कश्मीरी भाइयों की सियासी, अखलाकी और सिफारती हिमायत हमेशा जारी रखेगा। आखिर में मैं परेड कमांडर और परेड में हिस्सा लेने वाले तमाम अफसरों और जवानों को आज की वलवला अंगेज और पुरवकार परेड पर दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ। इस शानदार परेड को कामयाब बनाने के लिए अनथक मेहनत पर इंतज़ामिया और CDA समेत तमाम दीगर इदारों और उनके कारकुनों को भी शाबाश देता हूँ और तवक्को रखता हूँ कि वो अपनी अमूमी ज़िंदगी में भी इसी जज्बे के साथ काम करते रहेंगे, ताकि आवाम के मसाइल हल हों और वतन अजीज़ तरक्की कर सके। ख़वातीन व हज़रात, परेड का मेयार हमारे जवानों की आला तरबियत और जहनी हम आहंगी का अक्कास है। सामान्य हलफ की आबोताब हमारे इस अज़्म का इजहार है कि पाकिस्तान के दिफा और सलामती के लिए किसी कुर्बानी से दरेग नहीं किया जाएगा, क्योंकि यही जज्बा कौमों को सर उठाकर जीने का हौसला अता करता है। पाकिस्तान के जरी जवानों और शेर दिल अवाम वतन अजीज़ की तरक्की, इस्तेहकाम और दिफाए वतन के मुक़द्दस फ़र्ज़ की अदायगी के लिए एक दूसरे के साथ कदम से कदम मिलाकर खुलूस नियत से काम करते रहिए। मेरी बेहतरीन दुआएं आपके साथ हैं। अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन। पाकिस्तान पाइंदाबाद। सदर मुमलिकत पाकिस्तान डे परेड से